ماده قسمت پایین میشیم بختار که اسکواد و خانه رفت دو اسکواد ہے ایک کے پیچھے او بھائی اسکواد تو زیادہ ہے یوزی تفنگ های ما تقریبا خوب است در این منطقه بهترین تفنگ ها و بهترین لوت اینی خانه اگر خورد داره که دو نفر رو جرفت او سب با هم با خورنا من تو نے ساری جگہ چھوڑ کے ساری جگہ چھوڑ کے یہ لیا تو کل جوئے میں گیلا کہ تاقم آمدیم ببینیم که کدام سکارل یا چهار سال شانس پیدا کنیم من تو پون کرا اگر ملا گائز بندے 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 آ رہا ہوں گائز بندے بندے چلے آگے چلتے یار کسی کے پاس کچھ سکوپ نہیں ہے سکوپ چھے یا آت نہیں ادھر بھی بندے اترے تھے ڈیڈ ڈی ہو گیا اوکے گیس لیٹس سٹے کلوز ارے میں آ رہا ہوں ایک منٹ رک جاؤ چلے رش کرتے گئے چلے رش کرتے گئے ایک بندہ بچے گائز ان کا ایک بندہ بچا ہے اور پتہ نہیں کہاں پہ تو تھوڑا سا دھیان سے خود فرینڈ آ رہے ہیں آو وہ یہی پہ بلڈنگ میں نیچے میرے پاس آ جاؤ کم ہے بہت دور کے دیکھ رہا ہوں جو بندہ یہ روبوٹ میں سے بچے میں بھی ہیک ڈاؤن لوڈ کر لیا کیا اس سائیڈ ہے مار رہا تھا یار بہت ہوگا بہت دور سے مر رہا ہے ارے اس کو کسی نے ایسا مار تو دیا پھر ایک اور بندہ بھی ہے یہاں پہ چلیں گیا یار ادھر سے ادھر سے یہ چل یہ ارے کچھ نہیں چلی لیپ ارے تو پلیئر بندے ہوں گے یہیں پہ چلو گائز کوئی بھی نہیں آج اوہ بندے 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 یار بندے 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 گائز اسی اسی بلنگ گائز اسی اسی بلنگ ہاں ہو رہا نوک نوک گاڑی آ رہا یار گاڑی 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 Okay, all that. Okay,
इधर बंदे यार इसको पहले इधर बंदे या इधर सीधा चलो या इधर इसने मुझको बहुत मारा है भाई अब चलो चलो और भी है और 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 ऑल गाड़ी का फ्यूल खत्म हो गया बड़ी सही जगह होगा एक नफर बुद्धि जब خون بخوریم بریم سرش اوکی اوکی اچھا غلط ہے گاڑی گاڑی وہ لوگ بھی کھڑا ہو گئے میرے خیال سے نیڈ गाइस बी केयरफुल ये तो बहुत पीपल ऑन 145 बिहाइंड द कार मैंने नेड किया रन गाइस रन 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 यार आओ एक बंदा मेरे एक बंदा मेरे ओके बहुत बढ़िया ऑलरेड ऑलरेड ज़मरे खुज अमीर सलाम अलैकुम अस्सलाम ज़मरे जान अरिगातो अरिगातो मेरा हेल्थ देखो यार मैं भी चला गया था ऑलमोस्ट ओह मेरी पिंग आई हुई है यार 698 400 अरे ये है क्या रुको ए नहीं है कर दिया लाइव भी कर दो भाई उसकी बयान किया द पुशर درخت سے ایک نفر اچھا کھیل رہے ہو
ओके गाइस पीछे से गाड़ी गाड़ी आ गई हेल्प नहीं बढ़ाई यार अपनी ये लोग खुद ही मर गया ये लोग खुद ही मर गया ओए ओए ये कैसे मार रहा है अभी तो मैं क्या बात कर यार मुझे बंदे नहीं मिल रहे पता नहीं क्यों बहुत गंदी मार रहा भाई ये एक गेम से मार रहा है इतनी ओके नॉक कर दिया शॉट यार वन मोर गाय इज कमिंग ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਬੈਣ ਕੀ ਆ ਭਾਈ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗੰਦਾ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਭਾਈ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਨਾ ਉਸ ਕਾ ਹੈਡਸ਼ਾਟ ਮਾਰਾ ਹੈਡਸ਼ਾਟ ਮਾਰਾ ਮਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ये मर गए तीन सारे एक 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 बच्चा है वहां पे ना हाँ एक है एक है चलो जोन हमारे पे ही है ओके एक स्किप आओ में दिया गुड शॉट ये नॉक हुआ मतलब और भी है ओके तीन बंदे ये तो चला गया ये तो चला गया ये मरा थोड़ी देर मर गया क्या ये अभी मर जाएगा नॉक हुआ ये ना ओए भाई साहब बहुत गंदा मार रहा है यार ये तो शॉट वहाँ पे ही दो बंदे हैं बहुत यार मेरे पास हेल्थ किट नहीं है हेल्थ किट हेडशॉट मार रहा हूँ मेरे पास भी नहीं हाँ हेडशॉट मार रहा है वो फिर हेल्थ लगाने की जरूरत नहीं है क्या वो तो अकेले नहीं कर रहा हेलमेट रिमूव करो अपना हेलमेट ना हेलमेट रिमूव करो दोनों उसके पेड़ के पीछे दोबारा नौ अभी मर जाएगा बेचारा मैंने कहा फीड दिया था इसको बहुत बढ़िया हरामजादो कदम कदम एक बंदा कहाँ है यहाँ पर गाइस ऑन बी यस फाइनली डिड इट ब्रदर कहाँ है उनकी पति का घर कट
मास्टर स्किल लेट्स गेट टू द लॉबी